बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम पॉलिटिक्स टुडे के साथ मैं हूं सलमान आबिद। कुछ अफराद ऐसे होते हैं जो मुस्तकबिल की बजाय माजी की तरफ देखते हैं, जो रोशनियों की किरणें पैदा करने की बजाय सियासी मातम पर अपना वक्त बर्बाद करते हैं। एक ऐसी ही शख्सियत पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ की भी है। नवाज शरीफ कल पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के 6 बरस के बाद दोबारा पार्टी सदर मुंतखब हो गए हैं और ये सदर बनने की ख्वाहिश भी उनकी थी ताकि पार्टी मामलात हों, हुकूमती मामलात हों या पार्टी के अंदर जो फैसला साजी का जो अमल है उसमें कलीदी हैसियत नवाज शरीफ की होनी चाहिए थी, अगरचे वो पहले भी थी। लेकिन बहरहाल पार्टी ओहदे को बुनियाद बनाकर ये तासुर दिया गया है कि आज भी नवाज शरीफ ही रेलिवेंट है और आज भी मुस्लिम लीग नून नवाज शरीफ के साथ खड़ी है। इसमें कोई शक नहीं है। जब भी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की बात करेंगे तो आपको नवाज शरीफ ही की क़यादत नज़र आएगी। और ये सिर्फ मुस्लिम लीग नून तक महदूद नहीं है, बल्कि बाकी सारी सियासी जमातों को भी देखें तो आपको ऐसे ही लगता है कि सियासी शख्सियात की बुनियाद पर पार्टियां खड़ी हैं, उनके अंदर इदारा साजी कम है, बल्कि शख्सी हुक्मरानी का जो तसव्वुर है वो बहुत मजबूत है। और यही हाल इस वक्त नवाज शरीफ का। नवाज शरीफ पार्टी के दोबारा सदर तो बन गए हैं, लेकिन बुनियादी नोयत का सवाल ये है कि क्या वो मुस्तकबिल की तरफ देखना चाहते हैं या माजी में रहना चाहते हैं। कल की उनकी जो तकरीर थी और जो पार्टी के पूरे पाकिस्तान से बुलाए हुए लोगों के सामने जो उन्होंने खिताब किया, ऐसे लगा कि नवाज शरीफ आज भी 80 और 90 की दिहाई से निकलने के लिए तैयार नहीं है। वही पुराना मातम, वही पुरानी सियासी कहानी, वही पुराना सियासी मतन कि उनके साथ ज़्यादती की गई, उनको बाहर निकाला गया, इक़्तिदार से धक्के दिए गए, इस्टेब्लिशमेंट उसमें शामिल थी, जुडिशरी उसमें शामिल थी, साजिशें उनके ख़िलाफ़ हुई हैं। अगर उनका दौर होता, कंटिन्यूशन होती तो आज पाकिस्तान दुनिया की बड़ी मईशत में होता, पाकिस्तान लोगों दूसरे मुल्कों को कर्जा देने की पोजीशन पे होता। और फिर वो मवाजना भी करना शुरू कर देते हैं रेट्स का कि महंगाई उस दौर में क्या थी और आज क्या है। तो ऐसे लगता है जैसे वो माजी से बाहर निकल नहीं पा रहे, या माजी से निकलने की कोशिश भी करते हैं तो वापस माजी की तरफ लौट जाते हैं। और ये इसमें कोई शुबा नहीं कि उनके साथ माजी में ज़्यादतियाँ हुई हैं एस्टैब्लिशमेंट की सतह पर, जुडिशरी की सतह पर, लेकिन खुद कुछ उन्होंने भी तो ज़्यादतियाँ की हैं ना, इस निज़ाम के साथ, इस जमहूरियत के साथ, इस सियासत के साथ, इस आइन के साथ, इस कानून के साथ। यानी आप अंदाज़ा लगाइए कि इस्टेब्लिशमेंट की सहूलतकारी, इस्टेब्लिशमेंट का लाडला बनना, इस्टेब्लिशमेंट की बी टीम का रोल प्ले करना, बेनज़ीर भुट्टो के ख़िलाफ़ साजिशों का हिस्सा बनना और पाकिस्तान में जमहूरियत को डीरेल करना या जमहूरियत को कमज़ोर करने के खेल में इस्टेब्लिशमेंट के हाथों को मजबूत करना, ये भी तो नवाज शरीफ की सियासत का एक अहम खासा था। फिर उनके अंदर एक इनकलाब आता है और इनकलाब ये होता है कि उनको लगता है कि सियासी हुक्मरानी हो, पार्लियामेंट की बालादस्ती हो, सिविल सुपरमेसी हो, आइन और कानून की हुक्मरानी हो, और वो सबसे बड़े जमहूरियत के चैम्पियन के तौर पर भी गुफ्तगू करते हैं। लेकिन उसी छतरी के नीचे जब उनकी सियासत को देखें तो उसमें बेशुमार तजादात नज़र आते हैं, और वो तजादात इस्टेब्लिशमेंट के साथ मिली भगत के साथ हैं। कहीं वो खुद बराह रास्त इस्टेब्लिशमेंट की सियासत का हिस्सा बनते हैं और कहीं अपने भाई शहबाज शरीफ की मदद के साथ इस्टेब्लिशमेंट की सियासत का हिस्सा बनते हैं। और आज भी जिस वक्त मैं आपसे ये गुफ्तगू कर रहा हूँ, उनकी मौजूदा हुकूमत जो फॉर्म 45 की बजाय फॉर्म 47 पे है, इस्टेब्लिशमेंट की सहूलतकारी के बगैर मुमकिन नहीं था। इस लिहाज से अगर आप देखें तो एक सवाल ये पैदा होता है कि नवाज शरीफ चाहते क्या हैं। एक्चुअली नवाज शरीफ एक सियासी बयानिए की तलाश में है, और एक ऐसा सियासी बयानिया जो उनको इमरान खान से ज़्यादा पॉपुलर बना दे, ज़्यादा मकबूल बना दे, ज़्यादा हीरो बना दे, और पाकिस्तान की कौमी सियासत उनकी शख्सियत के गिर्द जाके कहीं जमा हो जाए। लेकिन ऐसा हो नहीं रहा। सियासी बयानी की तलाश में जब भी वो कोई नैरेटिव बनाने की कोशिश करते हैं, या तो खुद कंप्रोमाइज़ कर लेते हैं, या पार्टी कंप्रोमाइज़ कर लेती है, या उनके भाई कंप्रोमाइज़ कर लेते हैं। इवन सोशल मीडिया और मीडिया के महाज पर भी उनसे बयानिया नहीं बन पा रहा। जहां वो बयानिया बनाने की कोशिश करते हैं वहीं वो समझौतों की सियासत का शिकार भी हो जाते हैं। इसलिए इमरान खान की मकबूलियत के लिए जो मुतबादल बयानिया चाहिए नवाज शरीफ साहब को, वो नहीं मिल पा रहा। दूसरी बात यह है कि नवाज शरीफ साहब के बारे में हम हमेशा से कहते रहे हैं
کہ ان کی قبولیت ہے، قبولیت سے مراد ان کی پارٹی کی، ان کے بھائی کی، اب ان کی بیٹی کی بھی ہو گئی، ان کی بھی مقدمے ختم ہو گئے، وہ قبولیت تو لے آتے ہیں اسٹیبلشمنٹ کے اندر لیکن اپنی مقبولیت کو کھو دیتے ہیں۔ لیکن یہاں تو صورتحال یہ ہوئی کہ اس دفعہ نواز شریف صاحب نے مقبولیت بھی کھوئی اور اپنی قبولیت بھی کھوئی، بلکہ اپنی قبولیت کو کھو کر انہوں نے شہباز شریف کی اور مریم نواز کی قبولیت کو یقینی بنایا۔ اسی طریقے سے آپ یہ دیکھیے کہ نواز شریف جب بیانیے کی تلاش کی بات کرتے ہیں تو وہ اپوزیشن کا رول بھی پلے کرنا چاہتے ہیں۔ یہ ایک عجیب تضاد ہوگا کہ ایک ہی پارٹی جو وفاق میں حکومت میں ہے اور پنجاب میں حکومت میں ہے اور وہ اپوزیشن کا کردار ادا کرے، اور جو بہت سے لوگ ان کو نیلسن منڈیلا بنانے کی کوشش کر رہے تھے اور تاثر یہ دے رہے تھے کہ کل نواز شریف اپنی تقریر کے اندر اسٹیبلشمنٹ کو چیلنج کریں گے، وہ چیلنج نہیں کیا۔ انہوں نے ججوں کے تو کچھ نام لے لیے، ججوں کی سازشوں کا تو ذکر کر دیا، لیکن ساتھ ساتھ اسٹیبلشمنٹ کی جو موجودہ اسٹیبلشمنٹ ہے اس کو تو بالکل ہی اس پہ گفتگو نہیں کی، اور جو سابقہ اسٹیبلشمنٹ تھی اس میں بھی کوئی بات نہیں کی۔ یعنی جنرل باجوہ ان کے خلاف ایک سازشوں کے اندر شریک رہے، ان کی حکومت کو نکالنے میں پیش رہے، لیکن اسی جنرل باجوہ کو فیسلیٹیٹ بھی پی ایم ایل این نے کیا، نواز شریف نے کیا، شہباز شریف نے کیا، ان کی ایکسٹینشن ہوئی، پی ڈی ایم پارٹ 1 حکومت بنی، پی ڈی ایم پارٹ 2 حکومت بنی، ان کے مقدمے ختم ہوئے۔ تو یہ بھی ایک تضاد کے طور پر ہمیں دیکھنے کو ملتا ہے۔ تو اس لیے نواز شریف جب نیلسن منڈیلا کی گفتگو کرتے ہیں اور بڑے انقلابی بننے کی کوشش کرتے ہیں تو ان کو سمجھنا چاہیے کہ اب انقلاب کرنے کے لیے ان کو بہت کچھ اپنے آپ کو تبدیل کرنا ہوگا۔ ان کی پالیٹکس کا جو میجر علاقہ تھا وہ پنجاب تھا۔ پنجاب میں ان کے خلاف ایک سیاسی ڈکیتی ہوئی ہے، اور پنجاب میں عمران خان نے اپنے آپ کو پی ایم ایل این کے مقابلے میں ایک متبادل فورس اور طاقت کے طور پر پیش کیا ہے۔ یہ کب تک ان کی طاقت برقرار رہتی ہے یہ وقت فیصلہ کرے گا، لیکن آج کے دن تک ان کی مقبولیت ہے، اور یہ 8 فروری کے انتخابات میں پنجاب کے نتائج نے بھی ظاہر کیا، جس میں بے پناہ رد و بدل کر کے عمران خان کی جیت کو شکست میں تبدیل کیا گیا۔ پھر ایک اور چیز جس میں ہمیں دیکھنے کی ضرورت ہے، اور وہ یہ ہے کہ خاص طور پہ نواز شریف کو یہ سمجھنا چاہیے کہ اس وقت جو پاکستان کا پولیٹیکل کرائسس ہے، جو پاکستان کا اکنامک کرائسس ہے، جو پاکستان کا سیکیورٹی کا کرائسس ہے، جو پاکستان کا کانسٹیٹیوشنل اینڈ رول آف لاء کا کرائسس ہے، پاکستان کے عام آدمی کے کرائسس ہے، ریجنل پالیٹکس سے جڑے ہوئے ایشوز ہیں، افغانستان ہے، ہندوستان ہے، پھر اس کے بعد کشمیر کے معاملات ہیں، پھر امریکہ کے ساتھ تعلقات، چائنا کے ساتھ تعلقات، یہ سعودی عرب جو ایران معاملات، یعنی ان سب چیزوں کو اگر آپ دیکھیں تو لگتا یہ ہے کہ وہ آگے نہیں دیکھ پا رہے، وہ ماضی میں پھنس کے رہ گئے۔ اب ان کے پاس ریزولوشن کیا ہے پاکستان کے اکنامک کرائسس کا؟ وہ بار بار کہتے ہیں کہ مجھے اقتدار مل جائے تو میں بہت کچھ تبدیل کر دوں گا۔ یہ ہر بار کہتے ہیں، جب اقتدار ملتا ہے پھر تبدیل کچھ نہیں ہوتا۔ البتہ ان کے حالات تبدیل ہو جاتے ہیں، ان کے خاندان کے حالات تبدیل ہو جاتے ہیں، ان کے بچوں کے حالات تبدیل ہو جاتے ہیں، ان کے ساتھی جو پارٹی کے اندر ہیں ان کے حالات تبدیل ہو جاتے ہیں، لیکن اگر تبدیل نہیں ہوتے تو ملک کے لوگوں کے حالات تبدیل نہیں ہوتے۔ تو اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ آج جو پاکستان کی 3 بڑی پولیٹیکل فورسز ہیں، خاص طور پہ نیشنل پولیٹیکل فورسز، اس میں آج پیپلز پارٹی ہے، اس میں پی ایم ایل این ہے، اس میں پی ٹی آئی ہے، یہ بدقسمتی یہ ہے کہ جو پی ایم ایل این نے اور پیپلز پارٹی کا جو الائنس ہوا اس کے اندر اصولوں کی سیاست سے زیادہ عمران خان دشمنی کی سیاست کا غلبہ تھا، اور عمران خان دشمنی کی بنیاد پہ پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این اکٹھے ہوئے، آپس میں رومانس کیا، آپس میں آنکھ مچولی کھیلی، آپس میں اقتدار کی بندر بانٹ کی، اور آپس میں حکومتی عہدوں کو اس طرح سے تقسیم کیا کہ دونوں ایک دوسرے کو اکاموڈیٹ کیا جا سکے۔ عمران خان دشمنی میں آپ یہ سب کچھ تو کر بیٹھے، لیکن اس کا رد عمل عمران خان کی پاپولیرٹی میں اور زیادہ آ رہا ہے۔ لوگ مایوس ہوئے ہیں پی ایم ایل این سے، لوگ مایوس ہوئے ہیں پیپلز پارٹی سے۔ تو اس لحاظ سے اگر آپ دیکھیں تو پی ایم ایل این گھاٹے کے اندر رہی ہے، اور میں بار بار یہ کہتا ہوں کہ اس پورے کھیل کے اندر پچھلے 2.5 سال کی پالیٹکس میں اگر کسی کو نقصان پہنچا ہے تو وہ سب سے زیادہ نقصان پی ایم ایل این کو پہنچا ہے۔ اور وہ جو نواز شریف کا ایک سیاسی بھوت تھا نیلسن منڈیلا کی صورت میں، وہ بھی بڑے برے طریقے سے ایکسپوز ہوا جب وہ پاکستان آئے، تو نہ وہ اپنی مقبولیت کو قائم کر سکے، نہ وہ اپنی قبولیت کو قائم کر سکے، اور نہ ان کی پارٹی جو توقع کر رہی تھی کہ نواز شریف کے آنے سے عمران خان کی مقبولیت کم ہو سکے گی، وہ بھی نہیں ہو سکی ہے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت پی ایم ایل این اور نواز شریف کی پالیٹکس
बुनियादी तौर पे मुख्तलिफ नोयत के कॉन्ट्रडिक्शन का शिकार है, तजादात का शिकार है, टकराव का शिकार है, उलझन का शिकार है। एक दिमाग कुछ कहता है, दिल कुछ कहता है, दिल कुछ कहता है तो दिमाग कुछ कहता है, एक टीम कुछ कहती है तो दूसरी टीम कुछ कहती है। नवाज शरीफ कुछ और सोचते हैं तो शहबाज शरीफ कुछ और सोचते हैं, मरियम कुछ और सोचती हैं, ख्वाजा आसिफ कुछ और सोचते हैं, एहसन इकबाल कुछ और सोचते हैं, राना सनाउल्लाह कुछ और सोचते हैं, जावेद लतीफ़ कुछ और सोचते हैं। तो लगता है कि पार्टी को यूनाइट करना, पार्टी को यकजा करना, एक बड़े नैरेटिव को बिल्ड करना, बयानियाँ बनाना और अपनी पॉलिटिकल पोजीशन को डेमोक्रेटिक और कॉन्स्टिट्यूशनल फ्रेमवर्क में लाना और रेजोल्यूशन की तरफ मामलात को लेके जाना, मुझे नहीं लग रहा कि इस वक्त PMLN की पॉलिटिक्स कहीं उसके साथ जुड़ी नज़र आती है। और मुझे लगता है ये कॉन्ट्रडिक्शन और बढ़ेंगे और आने वाले दिनों में जो इस्टेब्लिशमेंट की सियासत पे सबसे बड़ी तनकीद हो रही है वो भी यही हो रही है कि जिन लोगों को वो हुकूमत में लेकर आए हैं PMLN और पीपल्स पार्टी, वो भी उनकी सहूलत करने की बजाय उनके लिए एक बोझ बन गए हैं। और ऐसे में नवाज शरीफ क्या पार्टी की मकबूलियत को बहाल कर सकेंगे? क्या वो अपनी सियासी शख्सियत का कद काट इमरान खान से बढ़ा सकेंगे? क्या वो पाकिस्तान की पॉपुलर पॉलिटिक्स में एक बार फिर सुरखरू हो सकेंगे? ये बहुत से सवालात हैं, लेकिन इसके अंदर जो तजादात की कहानी है वो बहुत बड़ी है। पाकिस्तान खबर टीवी के वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आप हमारी आने वाली वीडियोस देख सकें। देखते रहें पाकिस्तान खबर टीवी।